अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे, हंसते रहो बसते रहो। उम्मीद है आप सबकी ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी और अल्लाह ताला जो है वो आपके हर दिन को ईद बना दे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में इतनी खुशियां दे, अल्लाह ताला सब पे अपना करम करे। और मेरे सब्सक्राइबर्स का, मेरे पसंद करने वालों का, मेरी यूट्यूब फैमिली का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज हमने 5K जो है वो अचीव किया है। एक एक सब्सक्राइबर आपको मैटर करता है जब आप खलूस नीयत से और एक जिहाद की नीयत से लेकर काम को चल रहे हों। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि आप लोग इसी तरह साथ रहेंगे और आप लोगों का कमेंट, लाइक हमेशा एक अप्रिसिएशन होती है। तो उम्मीद है कि हमेशा आपकी तरफ से इसी तरह से अप्रिसिएशन मिलती रहेगी और आपका प्यार इसी तरह से मिलेगा, ताकि मैं अच्छी से अच्छी अपनी एक कोशिश कर सकूं। कुछ भी जो भी बात आपके साथ करूं, अच्छे अल्फाज के साथ, अच्छे तरीके के साथ, और हर उस मौजू पे जो हमारे माशरे में इस टाइम बुराई बन के फैला हुआ है। तो मेरी आज की वीडियो भी इसी बारे में है। जैसे कि आपने थंबनेल देख लिया है कि ये फैमिली जो है ये भी हमारे माशरे का एक नासूर बन के फैमिली सामने आ रही है। ये शगुफ्ता इजाज की फैमिली है और इसके जो आगे दामाद है, जो नौ दौलती अभी नए नए बने हैं, जिनके पास पहले कुछ नहीं था और अब हसरतें जो उनकी अब पूरी हो रही हैं, तो वो माशरे को भी हसरतों में डाल रहे हैं। दोनों मियाँ बीवी ब्रांड्स कॉन्शियस हैं। हर चीज़ आप देख लें, एक लिपस्टिक भी लगा रही है उसका भी बता रही है, पानी भी पी रही है उसका भी बता रही है, कॉफ़ी भी पी रही है उसका भी बता रही है। मतलब इन लोगों का हालात ये तो एक तरफ था ही। फिर आप ये देख सकते हैं, एक कुत्ता इन्होंने घर के अंदर इतना बड़ा रखा हुआ है। कुत्ता क्या पूरा इंसान है जिसको ये लेके फिरते रहते हैं, इनके बेड्स में घुसा हुआ है, इनकी गोदियों में घुसा हुआ है। अब आप थंबनेल पे अगर देखें तो आपको शगुफ्ता इजाज की गोद में भी कुत्ता ही नजर आएगा। हम वो लोग हैं जो अपने घरों में भी नॉर्मली कुत्ता कुत्ता नहीं कहते, डॉगी डॉगी करके बात कर रहे होते हैं, लेकिन इन लोगों ने मजबूर कर दिया कि वीडियो बनाते हुए इस लफ्ज को बार बार कहें, क्योंकि इन्होंने इस जानवर को भी जलील करवा दिया है। कि मतलब जिस तरह से ये खुद जलील हो रहे हैं, इनको कितनी बार कितनी वीडियोस के अंदर हाईलाइट किया जा चुका है कि ये जिस तरह से इस जानवर को रखते हैं इस तरह नहीं रखा जाता। फरिश्ते नहीं आते हैं, घर के अंदर नहूसत होती है। जब अल्लाह ताला ने एक चीज में मना कर दिया है फिर भी ये लोग उस चीज को नहीं ऑप्ट करते, उल्टा ये उस चीज को और प्रमोट कर रहे हैं। आप ये देखें, कोल्ड कॉफी का इन्होंने ऐसा ट्रेंड डाला, 35 लाख की मशीन इन्होंने जो रख ली है। अब वो हर घर की जो है ना, आप दूसरे इन्फ्लुएंसर्स को भी देखें, उनको भी बड़ा शौक चढ़ रहा है कि उन्होंने भी जो है कोई कोल्ड कॉफी पी रहा है, कोई हॉट कॉफी पी रहा है, कोई कुछ कर रहा है। मतलब ये एक अजीब चेन ऑफ जो है ना पॉइजन हर तरफ फैलता जा रहा है। एक आपकी जो है ना जो स्ट्रीम लाइन है उसके अंदर ये पॉइजन ऐसा आ रहा है जैसे पानी के अंदर जो है वो फैल रहा है। एक इन्फ्लुएंसर को उल्टी हरकत करता है, दूसरा भी वही करता है। अब आप ये देख लें कि शादीशुदा बहनें तो जो कर रही थी सो कर रही थी। अनिया की आप ड्रेसिंग देख लें कि ये किस तरह से जो है वो आती है, शीशे के सामने खड़ी होती है, टांगे जो है टेढ़ी मेढ़ी कर रही होती है और किस तरह इसका सारा सीन होता है। अब इससे जो छोटी है उसको भी आप ये थंबनेल में देख सकते हैं, उसका आप इंस्टा पे जाके उसकी रील्स चेक करें, आप वहां पे देखें। मतलब शगुफ्ता इजाज ने बेटियों को क्या बना के पेश कर रही है, क्या हमारे माशरे में पेश कर रही है। अपनी इद्दत में भी जो इसने, बज़ाहिर तो ये छुपी हुई थी, लेकिन जिस तरह से फिर ये सामने आई है, ठीक है माना है कि ये दुपट्टा सर पे लेना इनकी जो है वो इनके लिए एक मुसीबत ही है, लेकिन जिस तरह के पहनावे पहन के ये आ रही है, आगे बेटियों को जिस तरह से लेकर आ रही है, तो ये कौन सी क्लास है। ये क्या क्या हमारी बच्चियों को बनाना चाह रही है। कहीं इसे किसी ब्रांड के कपड़े ला के दिखाने हैं, ये उसका पहन लिया है, ये इसका पहन लिया है। मतलब अजीबो गरीब है। फिर आप ये देखें कि अनिया और उसका हस्बैंड जो है वो उनको पूरी दुनिया को दिखाना है कि वो एक दूसरे को किस कर सकते हैं। फिर वो छिछोरा जो अली हमजा है वो गोद में उठा के बीवी को, उसकी आप देखें टिकटॉक पे वीडियो चल रही है। मतलब एक अजीब इन्होंने नहुसत, बेगैरती, बेशर्मी फैलाई हुई है। और फिर कहा जाता है कि इनके ऊपर जो है तनकीद क्यों की जा रही है, रिएक्शन वाले जो है वो गिबत कर रहे हैं या इनसे जेलस हो गए हैं। आप मुझे बताएं, ये लड़कियां जिस तरह अपना आप दिखा रही हैं, ये जिस तरह के कपड़े पहन रही हैं, जो ये हरकतें कर रही हैं, जिस तरह से मेकअप कर रही हैं, जो सब कर रही हैं, क्या किसी शरीफ खानदान में, किसी शरीफ फैमिली में इस तरह का कोई भी कर सकता है। आप अपनी बेटी को करवा सकते हैं, आप खुद करना चाहेंगे। सिर्फ ये वही औरतें हैं जो पाबंदियों का शिकार हैं या हसरतों का शिकार हैं, जो इनको देखती हैं और एक उनके हाथ में गैजेट होता है और वो इस पे खुश हो जाती हैं और वो नीचे आके इनके वॉरियर्स भी बन जाते हैं कि भाई आप तनकीद क्यों कर रहे हैं, ये तो बड़े खुश हैं तो फलां हैं। दिस इज नॉट द हैप्पीनेस ऑफ लाइफ। बेसिकली दिस इज बेगैरती। आप अपने माशरे को एक नसूर बन के, एक जहर बन के जो है उसके अंदर सरायत कर रहे हैं। आप शर्म खत्म कर रहे हैं। बेटियों को बेटियां नहीं रहने दिया जा रहा। बेटियां जो है दुपट्टे लेके, हिजाब लेके भी जो है वो पढ़ भी सकती हैं, वो बिजनेस भी कर सकती हैं, वो सब कुछ कर सकती हैं। लेकिन यहाँ पर
ٹھیک ہے ماں شوبز سے ہے، لیکن جو یہ اب سامنے آ رہا ہے انسٹا پہ، یہ جو ریلز کا تماشا ہوتا ہے، ہاؤس وائف جو تماشے کر رہی ہیں، اس نے ہماری جو گھر بیٹھی عورتیں ہیں ان کو ڈپریشن کا مریض بنا دیا ہے، ان کو حسرت کا مریض بنا دیا ہے۔ وہ ان کو دیکھتی ہیں اتنی لائم لائٹ میں، ہر کوئی یہی چاہتی ہے کہ وہ اس چیز پہ آ جائے، گھروں کے اندر سڑی ہوئی پھیر رہی ہوتی ہیں، فیملیز اچھی نہیں لگتی، بچے اچھے نہیں لگتے، ہر کسی کو برانڈ سب چاہیے، پیسے جمع کر کر کے ان عورتوں نے ان کو سبق دیے کہ آپ برانڈز کی چیزیں لیں اور برانڈز کے کپڑے پہنے، اور یہ فیملی تو انتہا کی انہوں نے گھٹیا حرکتیں شروع کی ہوئی ہیں۔ ایک جو ہے یہ انگلینڈ چلے گئے ہیں، دعا دینی چاہیے ان کو، مرحوم یایا صاحب کو، جن کی بدولت جو ہے یہ اتنی عیاشی کر رہی ہیں ماں بیٹیاں، لیکن ان کی وہ عیاشی جو ہے ہمارے معاشرے کے لیے ایک بہت گھٹیا مثال بن رہی ہے۔ وڈوز ہوتی ہیں، پوری پوری زندگی، چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کے، وہ پوری زندگی اپنے بچوں کو بڑے ہی سلیقے طریقے سے پال کے جوان کرتی ہیں، شادیاں کرتی ہیں، کسی کو خبر بھی نہیں ہوتی ہے۔ یہ عورت ایسی ہے، اس کی ساری بیٹیاں ہی جو ہیں وہ نمائش کا ذریعہ بن گئی ہیں، خود تو شوبز میں آئی ہی تھی، لیکن اب نہ ان کو کوئی پوچھنے والا ہے نہ بتانے والا ہے۔ اور آگے داماد صاحب جو ہیں وہ، ان کی فیملی پھر بھی کوئی تمیز والی تھی، پہلے جو ہے وہ اس کی ماں بھی دوپٹہ وغیرہ لینا، ابھی ماں بھی آئی تھی تو وہ بھی جو ہے ایک لنڈے کی میم بہو ہے، دوسری جو ہے وہ ساس کو بھی اس نے وہاں بنا دیا تھا، جو پھٹے ہوئے بالوں کے ساتھ نگر صاحبہ بھی وہاں پہ پھیر رہی تھی شگفتہ اجاز کو کاپی کرنے کے چکر میں۔ تو عجیب ہی انہوں نے جو ہے نا بے شرمی کا ماحول بنا دیا ہے، مائیں جو ہیں وہ مائیں نہیں رہنا چاہتی، بیٹیاں جو ہیں وہ ڈاچیاں بنی ہوئی ہیں۔ پتہ نہیں یہ ہمارے معاشرے کو کس طرح سے جو ہے نا کس طرف لے جانا چاہتی ہیں۔ یہ جو علماء حضرات رجب جیسے انفلوئنسر کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ اس نے غلط کیا، ٹھیک ہے جی اس نے غلط بھی کیا، لیکن اس نے اپنی غلطی کو ایڈمٹ کیا، وہ بار بار معافیاں بھی مانگ رہا ہے۔ وہ علماء کہاں سو گئے ہیں جو یہ عورتیں کر رہی ہیں، ہماری بچیوں کو، گھروں میں بیٹھی ہوئی عورتوں کو جو خراب کر رہی ہیں، ان کو روکنے والا کوئی کیوں نہیں ہے؟ ان کے لیے کوئی فتویٰ کیوں نہیں آتا؟ ان کو کوئی کیوں نہیں روکتا؟ ان کے لیے کوئی ایف آئی آر کیوں نہیں کراتا؟ ان کی کیوں نہیں کوئی سدے باب کر رہا؟ کوئی ایسی ریسٹرکشن ان پہ کیوں نہیں لگ رہی ہیں؟ یہ شودر بے مہار بن کے عورتیں جو ہماری سوسائٹی کا ستیہ ناش کر رہی ہیں، آپ دیکھ لیں ان شوبز کی عورتوں کو دیکھ لیں، سلیو لیس پہنے ہوئے ہیں، دوپٹے اترے ہوئے ہیں، آ کے گلے مل رہے ہوتے ہیں مرد عورت ایک دوسرے کو، یہ کیا ہمارا کلچر دکھا رہے ہیں؟ اور وہی چیز جو ہے وہ پھر کلچر کے اندر ایک آپ کی ایک روٹین بن جاتی ہے۔ تو یہاں پر آ کے ہمارا دین، ہمارے علماء، ہمارے مسلمان، ہمارے یہ اتنے غیرت مند جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں، یہ آ کے جو دھمکیاں لگا رہے ہوتے ہیں، دوسرے ملکوں کو بھی جا جا کے کر رہے ہیں۔ میں ڈائریکٹلی فرق ہو کر بھائی اور یہ شہباز کے شہزاد بھٹی جو بھی ہیں، ان جیسے لوگوں سے یہ ضرور پوچھوں گی کہ آپ اسلام اور دین کی خدمت کرنے کی بات تو کرتے ہیں، تو یہ ان عورتوں کو کیوں نہیں روکتے؟ یہ جو ہمارے معاشرے میں یہ ہو رہا ہے اس کو کون روکے گا؟ گھر بیٹھی بچیوں کو جو غلط ترغیب دی جا رہی ہے اس کو کون روکے گا؟ کوئی ایک مرد تو جو غلط حرکت کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے، آپ اس کو جان لے لیں گے، لیکن یہ جو نسلیں خراب ہو رہی ہیں ان کا سدباب کون کرے گا؟ ان کو کون روکے گا؟ ان پہ کون فتوے لگائے گا؟ کوئی تو اٹھے جو اس چیز کو روک سکے، جو ہماری بچیوں کو، ہماری آنے والی نسلوں میں اس چیز کو نارملائز کیا جا رہا ہے۔ دوپٹہ لینا جو ہے وہ اب نہ ایک وہ آکورڈ چیز سمجھی جا رہی ہے، سلیو لیس پہننا، کیپری پہننا نارمل چیز ہو گئی ہے۔ بچیاں ایسے اتنا ماں باپ کو شرم آ رہی ہوتی ہے، لیکن باپ اور بھائی بھی ایسے بے شرم ہو چکے ہیں کہ ڈاچیاں بنا کے ساتھ پھر رہے ہوتے ہیں، کوئی شرم کوئی حیا رہ ہی نہیں گئی ہے۔ تو پھر اس ملک کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مشکلیں ہی آئیں گی، تکلیفیں ہی آئیں گی، عذاب ہی آئیں گے، وہاں پر پھر ویسا ہی جو ہے حکمرانیاں بھی ہوں گی اور ویسی ہی وہاں پر جو ہے ویرانیاں بھی ہوں گی۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی، اگر پسند آئے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ اللہ تعالیٰ اس جہاد میں آگے بڑھنے کی مزید توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنی فیملی کا رکھیے گا بہت سا خیال، دعاؤں میں رکھیے گا یاد۔ نیکسٹ ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔